बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम। 8 फरवरी को कौमी मैंडेट पर जो डाका डाला गया, तहरीक इंसाफ मुसलसल मुतालबा कर रही है कि तहकीकात की जाए, लेकिन दूसरी तरफ से हमारा पूरा अदालती सिस्टम, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, निगरान हुकूमत और अब जो हुकूमत कायम हुई है वो इससे रूगिरदानी कर रही है। तंग आमद बजंग आमद के मिसदाक आज बिल आकर तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी ने तबले जंग बजा दिया है। बड़ा अहम फैसला कर लिया गया है, देर आयद दुरुस्त आयद। ये क्या फैसला है, इसकी कुछ तफसीलात आपके साथ शेयर करनी है। 9 मई एक ऐसा सानिया है जिसकी जवाब के तौर पर आगे तहरीक इंसाफ को कुचला गया। लोगों के घरों पे हमले हुए, बहुत जारहाना हिकमत अमली अपनाई गई। अब 9 मई की तहकीकात के हवाले से गंडापुर हुकूमत ने बड़ा फैसला कर लिया है, और अगर इस पर अमल दरामद होता है इन लेटर एंड स्पिरिट, तो यकीनी तौर पर 9 मई का सारा कच्चा चट्टा वो खुलने जा रहा है। ये क्या मामला है, इसके हवाले से भी तफसील आपके सामने रखनी है। अरब ममालिक की आम शख्सियात पाकिस्तान पहुंच गई है, और ये हालिया जो सऊदी अरब का दौरा हुआ है आर्मी चीफ जनरल आसम मुनीर का, उसी के ये एक बड़ी पेशरफ्त है। इसकी तफसील भी आपके सामने रखनी है। लेकिन एक और बड़ा वाकया हुआ है, और ये आज जो है वो पीटीआई के रुकन असम्बली है, मेजर जो है वो रिटायर्ड, ये जो है वो यहाँ पे गुलाम सरवर, ये बेसिकली इनका जो बेटा है वो मेजर अदनान, उसकी शहादत हो गई थी गुज़श्ता साल, और उसके बाद बताया गया कि वहाँ सिलेंडर धमाका हुआ है, और बल्कि जो वहाँ पे जो लीकेज हुई है गैस की, उसकी बुनियाद पर इनकी शहादत हुई है। लेकिन अब इन तक कुछ ऐसी इतलात पहुंची हैं कि ये एक शहादत उस तरीके से नहीं है, बल्कि ये टारगेट किलिंग है। ये उनका मौक़िफ़ है। और चीचा वतनी से पीटीआई के ये एमपी हैं मेजर रिटायर्ड गुलाम सरवर। उन्होंने पंजाब असम्बली में अपने अकलौते बेटे मेजर रिटायर्ड अदनान सरवर की शहादत की तहकीकात का मुतालबा किया है। गुलाम सरवर ने कहा कि मेरे बेटे को टारगेट करके शहीद किया गया है, गैस सिलेंडर का धमाका हुआ है, जबकि जंग में 3 बजे से 6 बजे तक गैस लोड शेडिंग होती थी। आधे घंटे में सीसीटीवी फुटेज गायब कर दी गई। मैं तहकीकात का मुतालबा करता हूँ। ये एक बड़ी पेशरफ्त है। एक साबिक रिटायर्ड मेजर, उसका बेटा भी जो मेजर है, उसकी शहादत, और फिर उसको शकूक शुबहात पैदा होना, तहकीकात का मुतालबा करना, इसको भी एक बड़ी पेशरफ्त के तौर पर जो है वो देखा जा रहा है। दूसरी जो बड़ी खबर है वो आपने देखा कि चंद दिन पहले आर्मी चीफ जनरल आसम मुनीर ने सऊदी अरब का एक विजिट किया था। सऊदी अरब के इस विजिट के माबैन जो है वो हमने देखा कि वहाँ मोहम्मद बिन सलमान से उनकी एक आम मुलाकात हुई, जो क्राउन प्रिंस हैं, वजीर आजम है सऊदी अरेबिया के। और वहाँ पर जो उन्होंने गुफ्तगू की, यकीनन इस वक्त आर्मी चीफ की कोशिश है कि किसी तरीके से पाकिस्तान के अंदर सरमायाकारी आए, चूँकि सारा जो ब्लेम है वो एस्टैब्लिशमेंट पर पड़ रहा है कि जो अभी कौमी डकैती हुई है उसके अंदर भी जो खाऊ कबाइल पाकिस्तान पर मुसल्लत हुए हैं, तो वो एस्टैब्लिशमेंट की मदद और मुआवनत के साथ ये सारा जो खेल है वो खेला जा रहा है। तो अब यौम पाकिस्तान की जो परेड हो रही है कल 23 मार्च को, इसके अंदर जो शख्सियात आज शामिल हो रही हैं, उनके अंदर एक तो सऊदी वजीर दिफा शहजादा खालिद बिन अब्दुल अजीज, वो इसके मेहमान खसूसी होंगे। सऊदी वजीर दिफा शहजादा खालिद बिन अब्दुल अजीज को परेड में दावत जो है वो आर्मी चीफ ने दी है। आर्मी चीफ ने सऊदी वजीर दिफा को हालिया दौरा के दौरान दावत दी थी। यौम पाकिस्तान परेड में खलीज तावन कौंसिल के सरमाकारी के जो इदारों के सरबराहान हैं वो भी शिरकत करने जा रहे हैं। बहरीन के दिफाई अफवाज के कमांडर यौम पाकिस्तान परेड के अंदर शरीक होंगे। खलीज तावन कौंसिल के आला हुकाम भी इस परेड के अंदर शिरकत कर रहे हैं। तो अरब की आम जो शख्सियात हैं वो इस परेड के अंदर जो है वो शिरकत कर रही हैं। दूसरी तरफ 9 मई आपको इल्म है जो वाकयात हैं उनको एक सानिया बनाकर पेश किया गया, और पूरी तहरीक इंसाफ जो है उसको कुचला गया। नून लीग, पीपल्स पार्टी और दीगर जमातों के पास कोई बयानिया नहीं था, लेकिन उन्होंने सब ने एक हथियार के तौर पर 9 मई को इस्तेमाल किया। जबकि तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ है कि तहरीक इंसाफ की ना तो ऐसी कोई मनसूबाबंदी थी, और ना ही वो लोग तहरीक इंसाफ के थे, और चंद लोग अगर चले गए तो उनको गुमराह करने वाले कौन थे। और उस मौके से जो सिविल कपड़ों के अंदर लोग आ रहे थे, और जो वो सारी चीज़ें हैं, वो ये किस तरीके से सारी चीज़ें हुई हैं, अब ये मैं आपके सामने थोड़ा रख रहा हूँ, चूँकि जो शेर अफजल मरवत हैं उन्होंने इस मामले के ऊपर बड़े आम सवालात उठाए हैं 9 मई के हवाले से।
اور اب ایک بڑا فیصلہ بھی کر دیا گیا. یہ ذرا سنیے. کورٹ نے سوالات اٹھائے ہیں، بڑے جاندار سوالات ہیں، آپ کے موقف کی اس میں تائید ہوتی ہے. آپ سوچتے ہیں کہ یہ معاملہ آگے چل کے آپ کو یہاں سے انصاف مل سکتا ہے؟ 9 مئی پی ڈی ایم کا کیا درا ہے، 9 مئی ایک ڈھکوسلا ہے. 9 مئی کے نام پہ یہ جو ابھی گنوا رہے تھے شہداء کے یہ مجسمے گرائے گئے، ایک مثال دے کہاں پہ گرائے گیا، ایک بتا دے. کرنل شیر خان والا اگر یہ ثابت ہوا، آن ریکارڈ کہہ رہا ہوں آپ کے کیمرے میں، اگر آپ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ کرنل شیر کا مجسمہ تھا تو میں آپ کو آپ کی زبانی جرمانہ دوں گا. وہ ایف ایف ریجمنٹ مردان میں جو مجسمہ لگا ہوا ہے وہ کرنل شیر خان کا تھا ہی نہیں. گرایا کس نے تھا؟ وہ اب گرایا کس نے تھا؟ جس گرایا بھی، اب میں آپ کو عرض کر دیتا ہوں. ہم جا رہے ہیں ان قریب کے پی میں، کے پی کی گورنمنٹ انکوائری کمیشن ایکٹ کے تحت ہم پشاور ہائی کورٹ کو لکھ رہے ہیں کہ کے پی کی حد تک 9 مئی کی جوڈیشل انکوائری کرائی جائے. وہاں پہ ریڈیو پاکستان پہ اٹیک ہوا ہے، بالکل. وہاں مردان پنجاب ریجمنٹ پہ مردان میں اٹیک ہوا ہے، قلعہ بالا زیر میں ہوا ہے، قلعہ بالا حصار میں ہوا ہے، بنو میں ہوا ہے. اب ہر جگہ پہ سی سی ٹی وی کیمرے موجود ہیں. جی ایچ کیو پہ اٹیک ہوا ہے، ان کا کیس ہے، میں اس میں وکیل رہا ہوں. وہاں پہ کوئی 450 کے لگ بھگ کیمرے جو ہیں اس روڈ پہ لگے ہوئے ہیں اور سارے آرمی کے کیمرے ہیں. کور کمانڈر ہاؤس پہ اٹیک ہوا ہے، تاحد نگاہ کیمرے ہیں، کور کمانڈر ہاؤس کے اپنے کیمرے ہیں. لیکن جو پروٹیسٹرز آپ کے کیمرے پہ کیپچرڈ ہیں اس کا کیا کریں؟ وہ تو نظر آتے ہیں. میں آپ کو وردی پکڑی ہوئی ہے اور وہ کیا کریں؟ یہ وردی پکڑی ہوئی ہے، جس نے وردی پکڑی ہے وہ بھی اندر ہے. اچھا، یہ بڑا عام سوال انہوں نے اٹھایا ہے، لیکن اس کے اندر ایک بات جو شیر افضل مروت نے کی ہے وہ یہ ہے کہ اب گنڈا پور حکومت جو ہے وہ انکوائری ایکٹ کے تحت باقاعدہ طور پر اس کی انکوائری کروانے جا رہی ہے، جو باقاعدہ جوڈیشل انکوائری جس کے اندر پشاور ہائی کورٹ کے جو ججز ہیں ان پر مشتمل یہ کمیشن بنے گا جو تحقیقات کرے گا. آخر وہ سی سی ٹی وی کیمرے جو سارے لگے ہوئے تھے وہ ایڈنٹیفائی کر سکتے ہیں وہ غائب کس نے کیے اور اس کا مقصد کیا تھا. اس کا مطلب ہے اگر وہ غائب کیے گئے ہیں تو اس کا ریکارڈ بھی ہوگا، تو وہ ریکارڈ جو ہے وہ عوام کے سامنے کیوں نہیں رکھا گیا؟ 9 مئی تحریک انصاف کا یہ موقف ہے، ان پر ڈالا گیا ہے. اصل میں جو گیم ڈالنے والے تھے وہ اور تھے. اور جب آپ کو علم ہے کہ ایک ٹرینڈ بندہ بھی 500 یا 1000 کے مجمع میں داخل ہوتا ہے تو اشتعال دلا کر وہ اس طرح کے اقدامات کروانے میں کامیاب ہو جاتا ہے. اور اس کے اندر اگر چند لوگ اس میں جو ہے وہ مشتعل ہو کر تحریک انصاف کے بھی گئے ہیں تو پھر بھی یہ تحریک انصاف پر ملبہ نہیں ڈالا جا سکتا جو ایک پوری انتقامی کارروائی کی گئی ہے. تو یہ ایک بڑا معاملہ ہے. اگر اس کی جوڈیشل تحقیقات کے پی کے اندر ہوتی ہیں اور حقائق سامنے آتے ہیں تو یقینی طور پر 9 مئی کا جو پورا کچا چٹھا ہے وہ کھل کر عوام کے سامنے جو ہے وہ آ جائے گا. اب دوسری طرف جو ہے وہ تحریک انصاف نے آج ایک کور کمیٹی کا اجلاس کیا ہے اور اس اجلاس کا اعلامیہ جاری ہوا ہے. اب باقاعدہ طور پر فیصلے سڑکوں پر ہونے جا رہے ہیں. ایک طرف جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ یقینی طور پر موجودہ حکومت کے ساتھ کھڑی ہے، اس حکومت کو ڈی سٹیبلائز نہیں ہونے دیا جائے گا، یہ میسج دیا جا رہا ہے. اس کو کسی بھی طرح کسی بھی سہارے اس کو کھڑا رکھنا ہے. لیکن دوسری طرف عوام نے جس جماعت کو مینڈیٹ دیا ہے اور جس کے مینڈیٹ پر قومی ڈاکہ ڈالا گیا ہے، اب وہ ان کا بھی ایک جمہوری اور آئینی حق ہے کہ وہ عوام کے پاس جائیں اور عوام کھڑی ہو کہ آپ نے ہمارے ووٹ کا احترام نہیں کیا. اب یہ جو اعلامیہ ہے یہ دیر آیت درست آیت، اس کو پی ٹی آئی کے لوگ کہہ رہے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی کا جو ہے وہ بھرپور ملی جذبے سے یوم پاکستان منانے کا فیصلہ ہوا ہے. یوم پاکستان کے حوالے سے کل سپہر اسلام آباد میں تقریب کے انعقاد کی منظوری دی گئی ہے. دھاندلی اور ملک میں دستور سے انحراف کے خلاف 30 مارچ کو اسلام آباد میں جلسے کے انعقاد کی بھی منظوری دی گئی ہے. 21 اپریل کو کراچی میں بڑی عوامی ریلی کے انعقاد کی بھی باضابطہ منظوری دی گئی ہے. ملک کی معیشت، IMF سے نئے معاشی پیکج اور اس کے عوام پر اثرات پر 25 مارچ کو اسلام آباد میں خصوصی پریس کانفرنس کی منظوری دی گئی ہے. بانی چیئرمین عمران خان کے خلاف مقدمات پر اب تک کی عدالتی کارروائی اور ان کی بریت کے امکان پر مفصل بریفنگ دی گئی ہے. متعدد مقدمات میں بانی چیئرمین کی بریت تازہ ہوا کا جھونکا قرار دیتے ہوئے عدلیہ سے عمران خان کی سزاؤں کے خلاف اپیلوں اور مقدمات کے میرٹ پر جلد فیصلوں کے اعلانات کی ضرورت پر
जोर दिया गया। सैनेट इंतखाबात की तैयारियों के बाब में सीनियर मरकजी रहनुमा सरदार लतीफ़ खान खोसा की रहायशगाह पर पंजाब के अरकान असम्बली के कल के इज्तिमा की तौसीक की गई है। कोर कमेटी की जानब से अमरीकी अंडर सेक्रेटरी ऑफ स्टेट डोनाल्ड लू की कांग्रेस कमेटी में पेशी और दिए गए बयान के मंदरजात का भी जायजा लिया गया है। कोर कमेटी की जानब से अमरीका में पाकिस्तान के साबिक सफीर असद मजीद की जानब से डोनाल्ड लू के बयान पर ताज़ा रद्द-ए-अमल हक़ाइक़ के तयन के लिए आम करार दिया गया, यानी असद मजीद को अब बताना चाहिए चूंकि उन्होंने साइफर लिख कर भेजा था। इंतखाबात में बदतरीन धांधली और अवामी मैंडेट पर खुले डाके की जामे तहकीकात के मुतालबे का इयादा किया गया है और ये जो है वो बताया गया है कि जनाब अब जलसे होंगे, जुलूस होंगे, रैलियां होंगी, एहतजाज होंगे और अवाम के पास जो है वो जाया जाएगा कि आपने जो वोट दिया है उसका एहतराम नहीं किया गया। तो इस मामले को अवामी अदालत के अंदर ले जाने का एक बड़ा फैसला आज कोर कमेटी जो है ना उसने किया है। देखते हैं आने वाले दिनों के अंदर जो हालात हैं वो क्या रुख अख्तियार करते हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज पाइंदाबाद।